बात में हिजान बढ़ता जा रहा है। लोगों के पास शायद सारा कुछ मौजूद है पर दानाई नहीं, हिकमत नहीं, इल्ला माशाअल्लाह। उम्मत मुस्लिमा आम आदमी से लेकर वक्त के हुक्मरानों तक वो तदब्बुर, दानाई, गौर व फिक्र, मामला फहमी, उस शऊर से हम कमज़ोर होते जा रहे हैं। हमारे ख़ानदानों के बड़े, कबीलों के बड़े, बरादरियों के बड़े, इदारों के, तंजीमात के बड़े, वो अगर ख़ास दानाई के साथ, हिकमत के साथ, तदब्बुर के साथ मामलात को लेके चलें तो बहुत सारी आजमाइशों से बचा जा सके। शायद बहुत सारे काम मज़ीद अहसन अंदाज में आगे बढ़ाए जा सके। हमारा जज्बाती होना, हमारा हर काम को जोश में लेना और होश से बिल्कुल काम न लेना, ये चीज़ों को बिगाड़ देता है, संवारता नहीं। आप गौर करें अपने दाएं बाएं के माहौल के अंदर तो हमारी मामला फहमी आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हो गई है। अगर हमें कोई जज्बाती करने की कोशिश करता है तो हम तो पहले से बड़े जज्बाती हैं, बिल्कुल तैयार बैठे। खातून ने थोड़ा सा रो दिया है, बात रो के बताइए, हो गए हम जज्बाती। हमने ये समझा नहीं कि जो ये बात कर रही है उसको तोल तो लूँ, कोई ज़रूरी है कि वो सारी बात ठीक ही हो। उस पर अगर मुकम्मल तदब्बुर किया जाता, उसको अच्छे तरीके से परखा जाता, फिर उसके बाद उसको भी हौसले का कहा जाता, ख़ुद भी ज़रा हिकमत और दानाई से काम लिया जाता, तो शायद हम बहुत सारी बुज़ुर्गों की बेअदबियों से बच जाते, शायद घर को तोड़ने से बचा लेते। फिर एक शख्स हमें आके बता रहा होता है कि फ़लाँ आदमी तेरे बारे में बड़ी सख्त बात कर रहा था, सख्त ज़ुबान इस्तेमाल कर रहा था, उसने तुझे बहुत ही बुरा भला कहा, कोई जुमला खैर का तेरे बारे में उसने कहा ही नहीं, और वो लफ्ज़ जो मैं कह नहीं सकता वो उसने बता दिए। तो पहले तो आप आने वाले से ये सवाल करें, उससे ये पूछें कि तू अगर मेरा खैर खा था तो इतनी देर सुनता क्यों रहा? और सामने वाला बात कहता ही उसके साथ है जिसका उसे पता होता है कि इसने थोड़ी सुन लेनी है, उसी को तो तू इतना खैर खा था तो इतनी लंबी सुन के आया। और फिर अगर तुझे इतना ही प्यार था कि तू रह ही नहीं सका और फटाफट आ गया बताने के लिए, तो तूने उसे सज़ा क्या दी, जवाब क्या दिया? इतनी तौहीन उसने अगर कर दी थी बकौल तेरे तो तू चुप करके सुनता रहा। एक जुमला भी तेरी ज़ुबान से नहीं निकल सका, तू कह ही नहीं सका। इसका मतलब है कि तू गीबत पसंद है, इसका मतलब है कि तू कहीं ना कहीं शामिल है इस बात में। तो मामला, फिर मैं एक छोटी सी गुजारिश मैंने बुज़ुर्गों से करनी है, नौजवानों से तो हैं ही सारी बातें, बुज़ुर्गों से भी। हमारे बुज़ुर्ग जज्बाती न भी ना हों तो कमज़ोर ज़रूर पड़ जाते हैं, बड़ी जल्दी रिटायरमेंट ले लेते हैं। हालांकि बच्चों को हमेशा छाँव की ज़रूरत रहती है। वो जितना भी रोए ना, उसकी ख्वाहिश होती है चुप मुझे मेरी अम्मा ही कराए, चाहे उसकी अपनी उम्र 60 साल क्यों ना हो गई हो। उसका दिल करता है कि मैं जब डगमगाने लगूं तो फ़ौरन मेरा वालिद आके कहे कि तू फिक्र ना कर, मैं मसले को देख लूँगा। उसकी ख्वाहिश होती है। बुज़ुर्ग क्या करते हैं, वो कमज़ोर हो जाते हैं, बड़ी जल्दी रिटायर हो जाते हैं। वो कहते हैं ये तेरा काम है, तू जान और तेरा काम जाने। तो आप इतनी जल्दी रिटायरमेंट ले लेंगे तो बेचारा तो उलझ जाएगा, बड़ी सारी आजमाइशों में आ जाएगा। आप अगर अपनी शऊरी उम्र को बड़ा करें, शऊरी, हमारे यहाँ ना हमारी वैसे उम्र बड़ी होती है, शऊरी उम्र नहीं बड़ी होती। अल्लाह ताला सब के बच्चों को सेहत अता फरमाए। लेकिन जो बच्चे अब नॉर्मल होते हैं ना, उनके बारे में डॉक्टर ये कहते हैं कि ये खुद 14 साल का है, उसका दिमाग 1.5 साल का है। यानी इसकी जिस्मानी उम्र बढ़ गई है, ज़हनी उम्र अभी छोटी है। हमारे यहाँ बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो शऊरी तौर पर बड़े बच्चे हैं, ऐसे ज़िद्दें करते हैं कि जैसे छोटा सा बच्चा ज़िद कर रहा है। शऊरी तौर पर कमज़ोर हैं, अभी भी वो हरकतें करते हैं जो बड़े छोटे जवानों को करनी चाहिए, जो नौ उम्र नौखेज़ लोगों को करनी चाहिए, वो वाले काम करते हैं, इल्ला माशाअल्लाह। तो हिकमत के साथ, तदब्बुर के साथ, दानाई के साथ अपनी ज़िंदगी के मामलात को लें। आप जज्बाती ना बने, आप थोड़ा वक्त गुजारें। आप कोई भी मामला है, कुरान पाक ने ना बार बार कहा कि रब की हस्ती पर भी गौर करो, वक़ूए क़यामत पर भी गौर करो। कुरान अल्लाह की किताब है, पर शर्त यह है कि तुम
غور کرو. شرط یہ ہے کہ تم غور کرو. رشتے بھی نبھائے جا سکتے ہیں پر کاش کہ ہم غور کریں. تدبر نہیں, غور و غوض نہیں, معاملہ فہمی نہیں, شعوری بات. ایک ہوتی ہے بحث کی گفتگو. بحث کی گفتگو آپ سارا دن کریں, کوئی نتیجہ نہیں. آپ بیٹھ کے آپس میں مناظرہ 2-3 دن کریں, کوئی رزلٹ نہیں. لیکن حکمت کا ایک جملہ سوچ کے زاویے بدل دیتا ہے. دانائی کی ایک بات آپ کی طبیعت کے دھارے بدل کے رکھ دیتی. حکمت کا ایک فکرہ انسان کی بھٹکی ہوئی سوچوں کو حق کا رستہ دکھا دیتا ہے. اسی لیے تو میرے رب کا قرآن سارا حکمتوں سے بھرا ہوا ہے. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں میرا رب فرماتا ہے یعلمکم الکتاب والحکمہ. میرے رسول تمہیں کتاب بھی سکھائیں گے اور حکمت بھی سکھائیں گے. کتاب بھی سکھائیں گے, دانائی سے بھی تمہارے دل بھرپور کر دیں گے. حکمت لے. ہمیں نہ حدیثیں ہر جمعے میں سنائی جاتی ہیں, ہر مسجد میں سنائی جاتی ہیں. آپ نے ناراض نہیں ہونا, میرا شکوہ ہے کہ لوگ حدیث پر کان اس طرح کھڑے نہیں کرتے جس طرح اور کئی باتوں پر کھڑے کرتے ہیں. آپ اگر سمجھ لیں کہ یہ جو حدیث آپ کو سنائی جا رہی ہے تو کائنات میں سب سے بڑے حکیم کی بات سنائی جا رہی ہے, اس دھرتی پہ آنے والے سب سے بڑے مدبر کی بات سنائی جا رہی. حکمت کے ساتھ اپنا وقت گزاریں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نا ہمیں ایک بات سمجھائی ہے. سنن ترمذی میں حدیث ہے, اور کمال دیکھیے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو حکمت بھری بات ہے نا, یہ مومن کی گمشدہ میراث ہے. وہ جہاں بھی ملے نا, مومن کا زیادہ حق ہے کہ اسے حاصل کرے. حکمت کی بات اس کا وارث ہے ہی مومن. دنیا میں جہاں بھی کسی کو حکمت ملی نا, کسی نبی کا صدقہ ہی ملی ہے, وہی کے ذریعے ملی ہے. غیروں کے پاس جو آسمانی وحی کو نہیں مانتے ان کے پاس حکمت ہوتی نہیں. یہ مومن کا ہی ورثہ ہے, اسے چاہیے جلدی سے حاصل کرے. ورثہ اسی کا ہے. وہ اگر کوئی غیر بھی بات کر رہا ہوگا نا تو فیضان کسی مومن کا ہی ہوگا, وہ کسی مومن کا فیضان ہے. حضور فرما رہے ہیں یہ حکمت اور دانائی کی بات, تدبر کی بات مومن کی گمشدہ میراث ہے. جلدی سے حاصل کرو, جلدی سے اس کے قریب جاؤ, جلدی سے اس کے حصول کی کوشش کرو. اور اس کے لیے کریں کیا؟ تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے بہترین مجلس وہ ہے جہاں حکمت کی بات ہوتی. وہاں ضرور جا, وہاں جا کے بیٹھ, وہاں سے تو حکمت حاصل کر. یہ تیری گمشدہ میراث ہے, اس کو لے. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا تھا بیٹے جایا کر جہاں حکمت کی محفلیں ہوں, جہاں سمجھدار لوگ بیٹھتے ہوں, معاملہ فہم, وہاں جا کے بات سیکھا کر. آپ یقین کریں کہ بزرگوں کی مجلس سے آپ کو نا کتابوں کا نچوڑ ملتا ہے. کتاب و سنت سے مفاہیم عکس کر کے وہ ہمیں دیتے ہیں, اور بہت ساری علم پر لکھی گئی تصانیف کا نچوڑ ایک جملے میں بیان کر دیتے ہیں. تو حکمت سیکھیں, دانائی سیکھیں, تدبر والی زندگی گزاریں. کسی چیز کو بھی لیں تو ذرا غور و غوض کے ساتھ لیں, تھوڑے معاملہ فہم بنیں. ایک چھوٹی سی بات اور کر لوں, سازشی نہ بنیں. ہمارے ہاں نا سازش کرنے کے لیے, کہانی بنانے کے لیے لوگوں کو بڑا موقع میسر آتا ہے, لیکن اسی کے مثبت پہلو لینے کے لیے, اسی کا اچھا انداز اختیار کرنے کے لیے اپنے آپ کو آگے بڑھائیں تدبر کے ساتھ, دانائی کے ساتھ. اور حضور نے تو یہاں تک فرمایا تھا کہ جس کے پاس تم حکمت دیکھو نا اس پر ناز کیا کرو, غبطہ کیا کرو کہ یہ بندہ سمجھدار ہے. سمجھدار لوگ کسی کو میسر آ جائیں تو بڑی غنیمت ہے. اگر کسی کو سیاںا بندہ زندگی میں مل جائے تو بڑی غنیمت ہے. شکر ادا کرو اگر کوئی اچھا مشورہ دینے والا موجود ہے, اللہ کا شکر ادا کرو اگر کسی کے پاس کوئی ایسا شخص موجود ہے جو اسے صحیح راہ دیتا ہے, جو اچھا مشورہ دیتا ہے, جو خیر کی بات بتاتا ہے. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے, امام بہقی نے حدیث لکھی ہے, حضور فرمانے لگے کسی مسلمان بھائی کو حکمت کی بات بتا دینا یہ تیری طرف سے اس کے لیے بہترین تحفہ ہے. یہ تو نے اچھا تحفہ دیا ہے. اگر تو نے کسی کو دانائی والی بات بتا دی, حکمت والی بات بنا دی, اگر تو نے شعور اس کا صحیح کر دیا,
شعور. ایک دوست نا مجھے ہالینڈ سے ملنے آئے، تو اسی لب و لہجے میں وہ پلے بڑے تھے، تو انہوں نے پاکستان پہنچ کے مجھے فون کیا، کہنے لگے میں نا کچھ تھوڑی سی نا موٹیویشن لینا چاہتا ہوں آپ سے، آپ مجھے